ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूं आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, ह्यूमन राइट्स में आज हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान के हवाला से होने वाली इम्पोर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट के बारे में, जिसका ड्राफ्ट ऑलमोस्ट तैयार हो चुका है और वो आइंदा चंद दिनों में नेशनल असम्बली में पेश कर दिया जाएगा। और ये एक दरीना मुतालबा था गिलगित बल्तिस्तान के लोगों का, वहाँ के अवाम का, कि उनको वो तमाम जो इक्वल राइट्स हैं जिस तरह पाकिस्तान के दूसरे शहरियों में को दिए गए हैं आइन के अंदर, और उनकी जो उस तरह के तमाम जो फंडामेंटल राइट्स हैं, अगरचे वो तमाम राइट्स पहले एक एग्जेक्टिव फंक्शन के ज़रिए उनको फराहम किए गए थे और उसके ज़रिए चल रहे थे। वहाँ पे अदालतें भी थी, वहाँ पे जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम भी था, उनकी रिप्रेजेंटेशन भी थी, दे हैव देयर ओन स्टेटस। और लेकिन इससे भी बढ़कर अब जो नई बात सामने आई है वो इंतहाई खुशाइंद है, और गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के लिए ये एक पॉजिटिव स्टेप है। और ये जो पॉजिटिव स्टेप है दैट इज़ इन द राइट डायरेक्शन, क्योंकि हमने देखा कि वहाँ पे लोगों का जो तीन तरह की मुतालबे थे उनके। एक तो उनका था कि जो है वो जुडिशरी के हवाले से कोई बैटर चेंजिंग आए, और इसी तरह उनको जो सेल्फ़ रूल है उनको मज़ीद उसमें आज़ादी दी जाए सेल्फ़ रूल की, उसका प्रोविंशियल स्टेटस जो है वो एक सूबे की तर्ज पे किया जाए। और इसी तरह जो था उनको वो उसके जो इलेक्शन कमीशन के मामला थे वो भी जो है वो इंडिपेंडेंट किए जाएं और लिंक किए जाएं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से। तो इस वक्त जो डेवलपमेंट सामने आई है उसके बाद गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को जो तीन बुनियादी चीज़ें मिलेंगी इस जो ड्राफ्ट सामने आया है इसकी शक्ल में, जो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को वो हासिल होंगी। वो तीन चीज़ें कौन सी हैं? उसमें जो सबसे पहली चीज़ वो ये है कि गिलगित बल्तिस्तान का जो स्टेटस है वो दैट शैल बी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के साथ वो एक पांचवा सूबा जो है वो पाकिस्तान का डिक्लेयर किया जाएगा, और उसको प्रोविंशियल एटोनमी जिस तरह बाकी सूबों को हासिल है उसी तरह जो है वो उसको हासिल होगी। और उसके साथ जो चेंज आएगी उसमें जो प्रेजेंट स्टेटस है, आप देखते हैं जो चीफ़ कोर्ट है गिलगित बल्तिस्तान की, तो वो अबॉलिश हो जाएगी और उसकी जगह जो हाई कोर्ट है, इसी तरह जिस तरह लाहौर हाई कोर्ट है, पंजाब में सिंध हाई कोर्ट है, कराची में, और के पी पेशावर हाई कोर्ट है केपी में, इसी तरह जो है वो बलूचिस्तान हाई कोर्ट है। तो ये इसी तरह हम पांचवी हाई कोर्ट जो है वो गिलगित बल्तिस्तान में हम देखेंगे, जहाँ पे एक चीफ जस्टिस होगा और उसके नीचे जो है वो उसी तरह ऑनरेबल जजेस जो हैं वो काम किया करेंगे। वहाँ की जो जो एपलेट कोर्ट है, जैसे हम चीफ एपलेट कोर्ट कहते हैं, वो डेफिनेटली है इसके बाद जो है वो या तो वो अबॉलिश हो जाएगी और उसका लिंक कर दिया जाएगा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ, कि उनके जो केसेस हैं आफ्टर हाई कोर्ट वो जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाएंगे, और वहाँ से जो है वो बाकी जिस तरह बाकी हाई कोर्ट से जो अपेक्स कोर्ट में जाते हैं केसेस, उसी तरह वहाँ से भी जाएंगे। हाँ, इसका दूसरा ये भी हो सकता है कि जिस तरह आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की अपनी सुप्रीम कोर्ट है, इसी तरह वहाँ भी अलग से सुप्रीम कोर्ट का बेंच जो है वो बनाया जाए और सुप्रीम कोर्ट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान के नाम से सामने आए। जो इसके अलावा जो इलेक्शन के मामलात हैं उसमें जो जो प्रेजेंट स्टेटस है गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन कमिश्नर का वो ख़त्म हो जाएगा, और वो बराह रास्त लिंक कर दिया जाएगा जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ। और जिस तरह ऑलरेडी इलेक्शन कमीशन के मेंबर्स हैं, हर सूबे से मेंबर लिए जाते हैं, तो फिर हमें गिलगित बल्तिस्तान से भी जो मेंबर हैं वो लिए जाएंगे और वो इंडक्ट किए जाएंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, ताकि इस तरह ये भी एक इम्पॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट होगी कि वो बराह रास्त लिंक करेगा जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ। तो यूँ एक हिस्टोरिकल डेवलपमेंट आप कह सकते हैं कि ये जो इलाका है ये
گلگت بلتستان کا علاقہ جو 3 ڈویژن پر مشتمل ہے، جس میں بلتستان ہے، جس میں دیامیر ہے، اور جس میں گلگت ایجنسی ہے، اور اس کے 14 اضلاع ہیں. تو یہ 3 ڈویژن اور 14 اضلاع پر مشتمل یہ علاقہ جو انتہائی خوبصورت ہے، اور ہنزا جیسے، سکردو جیسے یہ حسین وادیاں، عطا آباد جھیل جیسی خوبصورت جو یہاں پہ وادیاں ہیں، تو یہ ایک بڑی ہی کانسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹ کے ساتھ جو ہے اس علاقے کا جو سٹیٹس ہے وہ بھی بڑھ جائے گا. اور اس کی ایک ریزن یہ بھی ہے کہ یہاں پہ ڈیولپمنٹ بہت ضروری تھی، کیونکہ یہ جو ریجن ہے یہ آپ کا سی پیک سے جڑا ہوا ہے، یعنی کہ جو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور ہے، وہ چونکہ روٹ یہاں سے گزرتا ہے اور لنک کرتا ہے یہاں پہ، تو لہٰذا اس علاقے کی جب ڈیولپمنٹ ہوگی اور اس علاقے کو جو کانسٹیٹیوشنل سٹیٹس ملے گا، اس سے اس علاقے کے جو لوگ ہیں ان کی ویل بینگ میں اضافہ ہوگا، اور وہ ان کی ویل بینگ میں اس طرح اضافہ ہوگا کہ وہاں پہ بھی جو حالات ہیں لوگوں کے بہتر ہوں گے، وہاں کے عوام الناس کو وہ تمام پراسپیکٹس ملیں گے، اور سی پیک کے وہ پوری طرح فائدہ اٹھائیں گے، جس طرح دوسرے ریجن کو سی پیک جو ہے وہ ٹچ کر رہا ہے. اس میں جو پریکاشنری میئرز لینے کی بات ہے، اور ہم اپنے چینل کے توسط سے جو ہم چاہیں گے کہ وہ حکومت دیکھے اس چیز کو، کیونکہ جو گلگت بلتستان کا سٹیٹس ہے، اور جو کشمیر کا جموں اینڈ کشمیر کا جو سٹیٹس ہے، چونکہ ہم یو این او کی ریزولوشنز کے مطابق جو ہے اس کو گورن کر رہے ہیں، اور ہم اس کو جو پروونشل سٹیٹس جب ہم دیں گے تو اس میں تمام جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہے اس کو اس اینگل سے دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آیا کہ ہمارا یہ جو کشمیر کے اوپر مقدمہ ہے وہ کہیں کمزور نہ پڑ جائے، اور اس ایشو کو ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے کہ وہ کشمیر کے اوپر مقدمہ جو ہے وہ مضبوط سے مضبوط رہے ہمارا، اور اس کے اوپر جو ہمارا پرنسپل سٹینس ہے وہ سنس فرام 1947 اس میں کوئی تبدیلی نہ آئے، اور وہ ہمارا وہی رہے کہ جو یو این کی ریزولوشن جو سیکورٹی کونسل نے پاس کی تھی اس کے مطابق جو ہے وہ خطے کی جو لوگ ہیں ان کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے ان کا جو ہے وہ الحاق وہ ڈیفینیٹ ہے جس سے چاہیں گے، اور وہ پاکستان کے ساتھ چاہیں گے تو پاکستان کے ساتھ الحاق کیا جائے گا. تو یہ جو پرنسپل سٹینس ہے اس کو جو ہے وہ سامنے رکھتے ہوئے اس کو لانے کی ضرورت ہے ڈرافٹ کو سامنے، اور اس کے لیے ہم سجیسٹ کریں گے کہ کوئی جو کمیٹی ہے اس میں، اور جو انیشیل ڈرافٹ کمیٹی ہے اس میں آپ جو ڈپلومیٹس ہیں، انٹرنیشنلی لاء کے اوپر جو گرفت رکھتے ہیں، اور جو انٹرنیشنل لاء کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کی ٹیم اس کو ویٹ کرے، اور تاکہ جو کشمیر کے اوپر ہمارا جو مقدمہ ہے وہ ہم بہتر سے بہتر لڑ سکیں، اور وہ ہم پوری دنیا کے اندر اپنے جو مقدمہ ہے اس کو بہتر انداز میں لڑ سکیں، تاکہ بھارت کو اپنے جو ہے وہ سٹینڈ سے پیچھے ہٹنا پڑے، اور بھارت نے جو بزور طاقت مقبوضہ کشمیر کے اوپر جو قبضہ کیا ہوا ہے وہ ہم اسی طرح اس نے جو وہاں پہ جارحیت کی ہوئی ہے ہم اس کو اسی طرح کنڈیم کر سکیں، اور عالمی فورم پہ ہماری ایک مؤثر آواز سامنے رہے کشمیر کے ایشو کے اوپر، جو کیونکہ ہماری رگوں میں دوڑتا ہے کشمیر کا لہو، اور ہم کسی صورت بھی کشمیر پہ کمپرومائز نہیں کر سکتے. لہٰذا حکومت کو چاہیے کہ اس کی جو ویٹنگ ٹیم ہے اس میں ایکسپرٹس کو شامل کرے، تاکہ جہاں پہ ہم تمام رائٹس فراہم کریں گلگت بلتستان کے لوگوں کو، وہاں پہ جو کشمیر کے اوپر سٹینس ہے وہ بھی ہمارا قائم و دائم رہے. پاکستان زندہ باد. مجھے اجازت دیجیے گا، جانے سے پہلے سبسکرائب کیجیے گا ہیومن رائٹس پی کے. اللہ رہے گا.